बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जंग ख़त्म हो गई, लेकिन जंग के असरात अभी बाकी थे। फ्रांस के हर शहरी ने जंग में ज़ख्म खाए थे। लोग बेरोज़गार हुए, इमारतें ढह गईं, लाशें भी गिरीं और हज़ारों लाखों लोग अपने जिस्मानी आज़ाद से भी महरूम हुए। पूरा फ्रांस ज़ख्मी था। मैथ्यू रिकर्ड ने इस फिज़ा में आँख खोली। वो 15 फरवरी 1946 को मशरकी फ्रांस के कस्बे एक्स-ले-बेंज में पैदा हुआ। वालिद फ़िलासफ़र भी था और हसास भी। वालिद के दिमाग पर जंग ने गहरे असरात छोड़े। वो हर वक्त उदास रहता था। फ्रांस में इस वक्त शायद ही कोई शख्स खुश हो। लोग उदासी की चादर तले ज़िंदगी गुजार रहे थे। मैथ्यू रिकर्ड का पूरा बचपन इसी उदासी में गुजरा। वो स्कूल जाता, माँ के साथ बाजार में ख़रीदारी करता, वो लाइब्रेरी और थिएटर्स में भी जाता और कॉफ़ी शॉप्स और रेस्टोरेंट्स में भी, मगर उसे किसी जगह खुशी दिखाई नहीं देती थी। लोग उस वक्त यूं चलते थे जैसे अंधे धुंध में चल रहे हों। फ्रांस के 10 बड़े शहर खुशी को तरस गए थे। मौसीकी से भी शौक़ी उड़ गई थी। मैथ्यू इस माहौल में परवान चढ़ता रहा, यहाँ तक कि उसने 1972 में मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स में पीएचडी कर ली। वो इसके बाद अमली ज़िंदगी में आ गया। वो फोटोग्राफी के जुनून में मुब्तला था। वो फ्रीलांस फोटोग्राफर बन गया। वो उदास चेहरे और गमज़दा फ़िज़ा को कैमरे की फ़िल्म पर मुंतकिल करता था। उसने इस दौरान दोस्त भी बनाए और गर्लफ्रेंड्स भी। पैसा कमाया, घर बनाया, गाड़ी खरीदी। वो एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजार रहा था। उसके पास सब कुछ था, लेकिन मैथ्यू रिकर्ड्स की ज़िंदगी में उसके बावजूद किसी चीज़ की कमी थी। वो अपनी ज़ात में एक मुहीब खला महसूस करता था। वो खुश नहीं था। वो महसूस करता था वो किसी कीमती चीज़ से महरूम है। कोई है जो इसकी ज़ात में शामिल नहीं। कोई चीज़ है जो वहाँ नहीं जहाँ इसे होना चाहिए। मैथ्यू वो चीज़ तलाश कर रहा था। वो इस तलाश में चर्च भी गया, मस्जिद भी और मंदिर भी। वो नफ्सियात दानों के ज़ेरे इलाज भी रहा और इसने जादू टोने भी किए और जोगियों से भी मिला। और वो जंगलों, वीरानों और सहराओं में भी मारा मारा फिरता रहा, लेकिन इसके अंदर का खला, इसकी अंदर की कमी पूरी ना हुई। मैथ्यू ने तंग आकर फोटोग्राफी छोड़ी और बुद्धिज़्म ज्वाइन कर ली। वो बख्शुओं के साथ घूमने फिरने लगा। उसने शुरू में सादगी इख्तियार की, फिर योगा क्लासेस स्टार्ट की और आखिर में इसने बख्शुओं के कपड़े और लकड़ी के जूते पहनना शुरू कर दिए। वो बख्शुओं के साथ भारत भी चला गया। वो हिमालय के गारों में भी रहा और वो बुद्ध राहबों की दरसगाहों में भी दाखिल रहा। ये तपस्या काम आई और मैथ्यू रिकर्ड आहिस्ता आहिस्ता पुरस्कून होता गया। वो अंदर से बढ़ता चला गया। वो उस ज़माने में बंगाल के कस्बे दार्जिलिंग में पहुंच गया। उसने मुज़फ्फराबाद में एक पहाड़ी गांव तलाश किया और वो वहाँ गोशा नशीन हो गया। वो 5 साल जदीद माशरे से कटा रहा। वो सिर्फ ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए बाहर निकलता था। वो अपनी ज़रूरियात भी कम करता चला गया, यहाँ तक कि वो 2-2, 3-3 दिन बगैर कुछ खाए पिए गुजार देता था। वो हुमा वक़्त मुराकबे में रहता था। वो सांस रोकता और अपने मन की दुनिया में छलांग लगा देता। मुराकबा इसे अंदर से नहाल करता चला गया, यहाँ तक कि वो 5 साल बाद बाहर निकला तो वो मुकम्मल तौर पर एक मुख्तलिफ इंसान था, मुतमिन, मसरूर और सेहतमंद। मैथ्यू रिकर्ड ने तपस्या के इन बरसों में महसूस किया वो दरअसल खुश नहीं था। खुशी वो खोई हुई मिराज थी जिसे वो बरसों से तलाश कर रहा था। ये मिराज समाजी आलूदगी, मुफादात के ना ख़त्म होते खेल और मादियत के गदले पानियों में गुम थी। वो जब सब कुछ छोड़ छाड़ कर जंगलों में निकल खड़ा हुआ, वो जब बदन से निकल कर मन की दुनिया में उतर गया, तो वो खुशी तक पहुंच गया। मैथ्यू रिकर्ड ने इसके बाद किताबें लिखना शुरू कर दी। वो इस वक्त 9 किताबों का मुसन्नफ़ है। ये आज भी फोटोग्राफी करता है। उसने बूदियों की कदीम तहरीरों का तर्जमा भी किया। उसने सन 1998 में अपने वालिद के साथ मुकालमे पर दी मोंक एंड दी फिलोसोफर के नाम से एक मॉर्कल आरा किताब लिखी। ये किताब बेस्ट सेलर रही। ये अब तक 21 ज़बानों में तर्जुमा हो चुकी है और यूरोप में इसकी रिकॉर्ड सेल हुई। मैथ्यू रिकर्ड किताबों से हासिल होने वाली आमदनी से फ्री मेडिकल क्लिनिक्स, स्कूल्स और यतीम खाने बना रहा है। ये माइंड लाइफ इंस्टीट्यूट का बोर्ड मेंबर भी है। ये इदारा बुद्ध मत के रूहानी पेशवा दिलाई लामा लहा मोडून दर्द ने 1991 में कायम किया था। ये 26 बरसों से इंसानी दिमाग को साइंसी बुनियादों पर परख रहा है। मैथ्यू ने इस अदारे को अपने ऊपर हर किस्म के तजर्बे की इजाज़त दे रखी है।
یہ ورلڈ ہیپینس فورم کے ساتھ بھی منسلک ہے۔ یہ فورم آسٹریلین بزنس مین ٹونی سٹیل نے سن 2006 میں تخلیق کیا تھا۔ یہ فورم لوگوں کو خوشی کی ٹریننگ دیتا ہے۔ میتھیو فورم کی سڈنی، لندن، سان فرانسسکو اور سنگاپور میں ہونے والی کانفرنسز میں گیسٹ اسپیکر کی حیثیت سے شریک ہوتا ہے۔ یہ لوگوں کو خوشی کی اہمیت بھی بتاتا ہے اور لوگوں کو خوش ہونے کے طریقے بھی سکھاتا ہے۔ ہم یہاں چند لمحوں کے لیے میتھیو ریکرڈ کی سٹوری روکتے ہیں اور یونیورسٹی آف وسکانسن کے ایک دلچسپ تجربے کی طرف آتے ہیں۔ یونیورسٹی آف وسکانسن امریکی ریاست وسکانسن کے شہر میڈیسن میں واقع ہے۔ یہ یونیورسٹی سن 1848 میں قائم ہوئی۔ یونیورسٹی کا نیورو سرجری ڈپارٹمنٹ انوکھے تجربات کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یونیورسٹی کے نیورو سرجری ڈپارٹمنٹ نے دنیا کے نامور اعصابی سائنسدان ڈاکٹر رچرڈ ڈیوڈسن کی قیادت میں ایک ٹیم بنائی اور اس ٹیم نے 12 سال قبل انسانی دماغ پر ریسرچ شروع کر دی۔ یہ ریسرچ خوشی اور خوشی کے دوران دماغ سے نکلنے والے کیمیکلز پر مبنی تھی۔ نیورو سرجنز کے یونٹ نے ان 12 برسوں میں ہزاروں لوگوں پر تجربات کیے۔ تجربات کے نتائج حیران کن تھے۔ مثلاً ڈاکٹروں کو معلوم ہوا مراقبہ کرنے والے لوگ عام لوگوں کی نسبت زیادہ مطمئن، خوش اور صحت مند ہوتے ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا ہم میں سے جو لوگ دوسروں کے لیے ہیلپ فل ہوتے ہیں وہ زیادہ اچھی زندگی گزارتے ہیں۔ اور یہ بھی معلوم ہوا وسیع القلب لوگ زیادہ خوش، زیادہ مسرور ہوتے ہیں۔ ہم اب واپس میتھیو ریکرڈ کی طرف آتے ہیں۔ میتھیو ریکرڈ بھی یونیورسٹی آف وسکانسن کے اس تجربے میں شامل تھا۔ یہ 12 سال نیورو سرجنز کے تجربات کا حصہ رہا۔ ڈاکٹروں نے ہزاروں بار اس کے خون کے نمونے لیے، اس کے دماغ کی ہزاروں فلمیں بنائیں اور اس کے سینکڑوں جسمانی ٹیسٹ کیے۔ یہ ان تمام تجربات کے دوران خوش، مطمئن اور مسرور پایا گیا۔ ڈاکٹروں کو 12 برسوں کے دوران میتھیو ریکرڈ کے جسم اور دماغ میں دکھ، اداسی، غصے اور رنج کا کوئی کیمیکل نہیں ملا۔ وہ 100% مطمئن اور خوش انسان تھا۔ یہ ایک حیران کن بات تھی۔ ڈاکٹروں نے 12 سال بعد یہ حقیقت تسلیم کر لی اور میتھیو ریکرڈ کو ڈکلیئر کر دیا۔ یہ خوشی کا ٹائٹل حاصل کرنے والا تاریخ کا پہلا انسان ہے۔ یہ اعزاز آج تک کسی انسان کو حاصل نہیں ہوا۔ دنیا بھر کے لوگ میتھیو ریکرڈ سے خوشی کا راز معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ میتھیو سے جب بھی خوشی کا راز پوچھا جاتا ہے وہ مسکرا کر جواب دیتا ہے، خوشی تک پہنچنا زیادہ مشکل نہیں۔ ہم جب بھی اپنی ذات کے گرد گھومتے ہیں ہمارے اندر موجود منفی کیمیکلز ایکٹیو ہو جاتے ہیں۔ یہ کیمیکلز خون میں پھیل جاتے ہیں اور ہم غم زدہ ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتا ہے آپ اگر خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ اپنی ذات کے خول سے باہر آ جائیں۔ آپ اپنے بجائے لوگوں کے بارے میں سوچنا شروع کر دیں۔ آپ کے اندر خوشی کے کیمیکل پیدا ہونے لگیں گے۔ میتھیو کا کہنا ہے آپ اپنے اندر دوسروں کے لیے ہمدردی اور خیر خواہی کے جذبات پیدا کر لیں تو آپ اندر سے خوشی سے بھر جائیں گے۔ لوگ میتھیو ریکرڈ سے پوچھتے ہیں کیا یہ آسان کام ہے؟ وہ جواب دیتا ہے کام کا فارمولا آسان لیکن کام مشکل ہے۔ میتھیو کا کہنا ہے میں نے بھی آہستہ آہستہ یہ گر سیکھا تھا۔ میں شروع میں مراقبہ کرتا تھا۔ میں 15 منٹ تک اپنے آپ کو تمام منفی خیالات سے پاک کر دیتا تھا۔ میں اپنا من خالی کر کے اس میں مثبت خیالات بھرتا رہتا تھا۔ میں نے دیکھا میں شروع میں پریشانیوں، دکھوں اور تعصب سے آزاد ہوا اور پھر میں حسد، لالچ، غصے اور خوف کے چنگل سے آزاد ہوتا چلا گیا۔ میں جوں خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرتا تھا میں توں مراقبے میں اضافہ کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ میرے جسم میں منفی کیمیکلز ختم ہو گئے اور میں ڈکلیئر ہو گیا۔ میں اپنے دل میں پوری دنیا کے لیے ہمدردی پیدا کرتا ہوں، پھر اپنا دل پوری دنیا کے لیے کھول دیتا ہوں اور آخر میں پرسکون ہو جاتا ہوں۔ میتھیو ریکرڈ کا کہنا ہے غم اور خوشی کبھی اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ آپ غم کو دل سے نکال دیں، خوشی فوراً وہاں آ جائے گی۔ اور غم کو بھگانے کا بہترین طریقہ دوسروں کے ساتھ ہمدردی ہے۔ آپ انسانیت کے ہمدرد بن جائیں۔ آپ اپنا سب کچھ لوگوں کے لیے وقف کر دیں، غم آپ کے دل سے بھاگ جائے گا اور خوشی وہاں آباد ہو جائے گی۔ میتھیو ریکرڈ اس وقت نیپال میں رہائش پذیر ہیں۔ جیسا کہ ہمارے دین اسلام میں بھی ہے کہ حقوق العباد اور انسانیت کی خدمت یہ 2 کام ہیں جس سے انسان دونوں جہانوں میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ Please subscribe the channel, press the like button and comment below.